21st century teaches multi-dimensional characteristics. अब हम ये देखेंगे कि 21वीं सदी का जो टीचर है उसके बहुत मुख्तलिफ पहलुओं वाले जो खदोखाल हैं, जो उसकी खूबियां हैं, वो क्या हैं. अब इन्हीं खूबियों को हम देखेंगे. The first one is, it is said teacher should be an actor. Do you agree? Alright. टीचर शुड बी एन एक्टर. अब देखिए, जब हम ये कहते हैं ना टीचर शुड बी एन एक्टर, इसका मतलब ये हरगिज नहीं है कि मैं अगर टीचर हूं तो मुझे किसी प्राइवेट टीवी चैनल पे एक्टिंग भी करनी चाहिए क्योंकि टीचर शुड बी एन एक्टर. नॉट एट ऑल. टीचर शुड बी एन एक्टर. आपने इंग्लिश में सुना होगा, एक बड़ी मशहूर कोटेशन है, एक्शंस स्पीक लाउडर देन वर्ड्स. Actions speak louder than words. मतलब ये कि आपके जो अमाल हैं वो आपके अल्फाज से ज्यादा ऊंची आवाज में बोलते हैं. तो एक्शन या एक्टर का यहाँ पे मतलब है कि टीचर शुड एक्ट अपॉन द थिंग्स. टीचर शुड बी अ परफॉर्मर. फर्स्ट करें, आपसे कोई कहता है कि जनाब हम एक ड्रामा बना रहे हैं टीवी के लिए, उस ड्रामा में आपका रोल जो है वो टीचर का है. अब आपने तो कभी टीचिंग की नहीं, एक मिसाल दे रहा हूं, तो आप सोचते हैं कि ये कैसे होगा कैसे होगा, तो फिर आप अपने टीचर्स के बारे में सोचते हैं, मुख्तलिफ टीचर्स को देखते हैं, और फिर आप क्या करते हैं कि कैमरे के सामने आप खड़े हो जाते हैं और आप एक टीचर का रोल प्ले कर रहे हैं. यू आर एन एक्टर. बिल्कुल इसी तरह आप एक आम शख्स हैं, आप एक फैमिली से ताल्लुक रखते हैं, आपका एक सोशल सेटअप है, आप किसी के भाई हैं, किसी की बहन है, लेकिन इसके बावजूद जब आप टीचर बन जाते हैं, नाउ यूर एक्टिंग इट एक्चुअली स्टार्ट्स. और आपने क्या करना है, क्लासरूम में आके नाउ यू आर द एक्टर. और एक्टिंग क्या करनी है, एक अच्छे टीचर की एक्टिंग करनी है. मतलब ये कि आपकी जो पर्सनैलिटी है, जो पर्सनल चीजें हैं, वो स्कूल से, कॉलेज से, यूनिवर्सिटी से आप बाहर रखेंगे. जब आप स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी में दाखिल हो जाएंगे, देन यू आर अ टीचर एंड यू शुड हैव ऑल दोज एबिलिटीज, यू शुड हैव ऑल दोज थिंग्स व्हिच आर नेसेसरी टू बी अ गुड टीचर. सो रिमेंबर, टीचर शुड बी अ गुड एक्टर. कि आप क्लास में बच्चों को पढ़ा रहे हैं, साथ साथ आप एक्टिंग कर रहे हैं, लेकिन ये एक्टिंग कोई ओवर एक्टिंग नहीं होनी चाहिए. आप ये नहीं कह सकते कि जी अब वो फिल्म वाली एक्टिंग जो है वो शुरू कर दें. ओके स्टूडेंट्स, आज हम कौन सा लेसन पढ़ेंगे, ये शोर कौन मचा रहा है. Not like this, I'm sorry, right? It's not the acting like this. It's basically the acting. फर्ज करें आप बच्चों को कहानी पढ़ा रहे हैं, आप उर्दू या इंग्लिश लिटरेचर के टीचर हैं, आप बच्चों को एक कहानी पढ़ा रहे हैं. अब उस कहानी में आपने अपनी एक्टिंग के साथ जान डालनी है, आपने उस कहानी को लाइवली पेश करना है स्टूडेंट्स के लिए. इसी तरह आप साइंस के टीचर हैं, मैथमेटिक्स के टीचर हैं, अपनी एक्टिंग से आपने बच्चों का जो इंटरेस्ट है वो उस लेसन में लेके आना है ताकि बच्चे जो है उस लेसन को अच्छी तरह से समझ सकें और सीख सकें. हमारा सेकंड पॉइंट है, टीचर शुड बी अ जगलर. अब आपने देखा होगा मदारी, जगलर कहते हैं मदारी को, जो अपने करतब से लोगों को महजूज करता है. एक आम सी मिसाल है, हमारे शहरों में भी एक दौर में मदारी हुआ करते थे, लेकिन अब तो बहुत कम मदारी हैं. कोई जो है वो बंदर के तमाशा दिखाता है, कोई वैसे अपने जो है जादू असर जो चीजें हैं वो दिखा के आपको अपने फन से महजूज करते हैं. अब देखिए, मदारी की, जगलर की एक पूरी स्ट्रेटजी होती है. आमतौर पे क्या होता है कि जो मदारी हजरात हैं ये एक जगह पे पहले खड़े हो जाते हैं और ये ऐसी जगहों का इंतखाब करते हैं जहां से लोगों का आना जाना हो. अब वो देख रहे हैं कि लोग आ जा रहे हैं, सबसे पहले वो कोई एक ऐसी ट्रिक इस्तेमाल करेंगे जिससे वो उन लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सके. अब वो हम ही कोई बॉल जो है वो हवा में उछालना शुरू कर देंगे और लोग उसको देख के जो है उसके इर्द गिर्द खड़े हो जाएंगे. जब मदारी ये देखता है कि 15-20 लोग मेरे इर्द गिर्द खड़े हो गए, तो लोगों से कहता है कि जनाब सब लोग एक दायरा बना लें, और उसके बाद वो अपने फन का आगाज करता है. तो बिल्कुल इसी तरह से, अब मेरे कहने का ये मतलब हरगिज नहीं है कि एक टीचर को जगलर होना चाहिए, यानी टीचर को मदारी होना चाहिए, लेकिन टीचर को मदारी से बहुत कुछ सीखना है. एक टीचर को यह देखना है कि मैं अपने स्टूडेंट्स को किस तरह गर्विदा कर सकता हूं, मैं अपने स्टूडेंट्स को किस तरह अट्रैक्ट कर सकता हूं कि मेरे स्टूडेंट्स जो हैं मेरे लेसन की तरफ अट्रैक्ट हों. बिल्कुल इसी तरह जैसे मदारी लोगों को अट्रैक्ट करता है, और यकीन जानिए लोगों को अट्रैक्ट करने के बाद, अब ये नहीं है कि आपने लोगों को अट्रैक्ट कर दिया तो आपका काम खत्म हो गया. लोगों को अट्रैक्ट करने के बाद भी एक मदारी लोगों को कम से कम 1.5-2 घंटे अपने इर्द गिर्द खड़ा रखता है, और लोग खड़े हुए हैं, गर्मी है, सर्दी है, बरसात है, लोग बिल्कुल वहां पे खड़े होते हैं और उस मदारी का तमाशा देख रहे होते हैं, क्योंकि उस मदारी में ये एबिलिटी होती है कि वो लोगों को वहां पे एक मकनातीस की तरह अपने साथ चिपकाए रखता है, और उसके लिए वो बहुत सारी चीजों का इस्तेमाल करता है. तो आपने भी एज अ टीचर यू शुड हैव द एबिलिटी टू अट्रैक्ट द स्टूडेंट्स, नॉट ओनली टू अट्रैक्ट द स्टूडेंट्स, अट्रैक्ट करने के बाद उनकी जो दिलचस्पी है वो कम से कम, अगर आपका 45 मिनट का लेक्चर
لیکچر ہے تو 45 منٹ تک ان کی دلچسپی قائم و دائم رہنی چاہیے, تبھی آپ ایک اچھے ٹیچر بن پائیں گے. اللہ کا نام ہے, رب کا آسرا ہے, بندے کا آسرا نہیں رہی دا, آسرے آسرے کی دنیا, بے آسرے کا خدا, پرا والے اٹھ کے بے پر کا خدا. چل اللہ کو یاد کر, رب کا نام ہے, اللہ کو بیٹا یاد کر لے, اے رب دے آسرے سے چل کے اللہ بھائی بکرے یاد کر, آ تیری دوسری والی منزل آ گئی تیسری. چل اللہ کو یاد کر, آسرے آسرے کی دنیا, بے آسرے کا خدا, پرا والے اٹھ کے بے پر کا بھی خدا. بیٹا تیرا بھی رب وارث ہے, تو نہ گھبرا. عائشہ بھائی گل سن, یہ چھوٹی والی پوڑی آ گئی جہد ایک پیر نہیں کھلوتا, تو چارے پیر یہ جمع کر کے خلاص بھائی خیال کر بھائی اتنے کھلو کے سلام کری تے سب لوگ نے بیٹے اپنے بچوں کی خیر پھر تیرے دان واسطے تیرے دانے واسطے اج ایک بڑا سارا انعام ملتے گا. چل بکرے اللہ کو یاد کر, رب کا نام ہے. عائشہ باش واہ بھائی واہ, بہت اچھا بھائی. لاؤ اتنے کھلو کے دھیان مار, پھر اللہ والے لوگ نے, اللہ والے لوگ نے اور اتنے کھلو کے جمپ مار کے سلام کر اپنے بچیاں کی خیر بچہ سونے پاک مدینے والے کے صدقے میں سر تیرے کو بڑا سارا انعام مل جائے گا. غریب آدمی بچے چھوٹیاں نے اتنا روٹی کھانے کی دعا دے دی. چل بکرے جمپ مار, چل بھائی 1 2 اور ٹیچر شوڈ بی اے سنیک چارمر, کہ ایک اچھا ٹیچر جو ہے اس کو ایک وہ جو سانپ کا تماشا دکھانے کے لیے آتا ہے نا, جس کے پاس ایک بین ہوتی ہے اور وہ بین بجا کے سانپ کا تماشا دکھاتا ہے. اب ٹیچر جو ہے اس کے اندر سنیک چارمر والا بھی ایسنس ہونا چاہیے, سنیک چارمر والی بھی ایبلٹی ہونی چاہیے. اب وہ ایبلٹی کیا ہے, آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ جو سانپ کا تماشا دکھاتے ہیں, سب سے پہلے ان کے پاس نا وہ ٹوکریاں ہوتی ہیں, باسکٹس ہوتی ہیں, ان باسکٹس کے اندر انہوں نے سانپ رکھا ہوتا ہے. اب جو سب سے نیچے بڑی باسکٹ ہے, اس سے اوپر ایک چھوٹی باسکٹ ہے, اس سے اوپر ایک چھوٹی سی باسکٹ ہے, اور آخر والی بالکل چھوٹی سی باسکٹ ہوگی. تو وہ کیا کرے گا, چھوٹی باسکٹ کھولے گا, ایک چھوٹا سا اس میں سے سانپ نکال کے آپ کو دکھائے گا اور آپ کو کہے گا کہ بھئی میں آج اپنے اس تماشے میں آپ کو ایک کالا کوبرا دکھاؤں گا, اور وہ میرا کالا کوبرا اس آخری باسکٹ میں ہے جو کہ سب سے نیچے بڑی باسکٹ پڑی ہے. اب آپ لوگ وہاں پہ کھڑے ہو جاتے ہیں, وہ آپ کو اپنی باتیں بھی سناتا ہے, کہانیاں سناتا ہے, بین بجاتا ہے, چھوٹے چھوٹے سانپ دکھاتا ہے, لیکن پھر بھی آپ کھڑے رہیں گے, آپ وہاں اس کا انتظار کریں گے, کیونکہ اس نے آپ کے دماغ میں ایک سسپینس کریٹ کر دیا یہ کہہ کے کہ میں آپ کو آج کالا ناگ دکھاؤں گا, آج میں آپ کو بلیک کوبرا دکھاؤں گا. تو یہ کیا ہے, سسپینس ہے. اب آپ کو بے شک کہیں جانے سے دیر ہو رہی ہے, بے شک آپ لیٹ ہو رہے ہیں, پھر بھی آپ وہاں پہ کھڑے رہیں گے کیونکہ آپ چاہتے ہیں کہ آپ وہ کالا کوبرا دیکھ کے جائیں. اور پھر وہ پورا 1 گھنٹہ اپنے تمام تماشے دکھانے کے بعد آخر پہ آپ کو وہ کالا کوبرا دکھاتا ہے, بلیک کوبرا, اور پھر آپ کو پتہ چلتا ہے کہ کوبرا بھی ایک عام سانپ کی طرح ہی سانپ ہے, اس میں بھی کوئی اتنی خاص بات نہیں. لیکن جس طریقے سے یہ سانپ والا اس کوبرا سانپ کو پیش کرتا ہے, وہ آپ کے دماغ میں سسپینس کریٹ کر دیتا ہے, اور اس سے آپ وہاں پہ کھڑے رہیں گے, آپ جڑ کے کھڑے ہو جائیں گے کیونکہ آپ اس کو دیکھنا چاہتے ہیں. تو بالکل اسی طرح ایک ٹیچر کے لیے ضروری ہے کہ ٹیچر جو ہے وہ ایک سسپینس کا ایلیمنٹ جو ہے وہ کریٹ کرے. اسٹوڈنٹس کو بتائے کہ آج میں آپ لوگوں کو ایک بلیک کوبرا دکھاؤں گا. بلیک کوبرا کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ آپ کہیں جی میں ٹیچر ہوں, میں بلیک کوبرا کہاں سے لے کے آؤں گا, ایسا ہرگز نہیں ہے. آپ کے لیسن میں, آپ کے لیکچرز میں, آپ کا جو کانٹینٹ ہے جو آپ پڑھاتے ہیں, اس میں آپ کے پاس بلیک کوبرا ہونا چاہیے ان دا فارم آف دا تھنگس یو ٹیچ دا اسٹوڈنٹس. یعنی آپ کے سبجیکٹ کے اندر بلیک کوبرا ہونا چاہیے جو کہ آپ سسپینس کریٹ کریں اور آخر پہ آپ اسٹوڈنٹس کو بتائیں کہ جی دیکھیں یہ وہ چیز ہے جو میں آپ کو بتانا چاہ رہا تھا. اگر آپ اسٹوڈنٹس کے مائنڈ میں سسپینس کریٹ کر دیں گے تو ڈیفینیٹلی آپ ان کو بہت اچھے طریقے سے پڑھا سکتے ہیں, آپ ایک بہت اچھے ٹیچر بن سکتے ہیں.